अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं दरक्षा इरफान और मेरा नाम है उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं आला सतही इजलास की। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत ज़री तरक्की से मुतल्लिक आला सतह का इजलास हुआ। गंदम की बुआई, किसान कार्ड और ज़री मशीनरी से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी गई। ज़री तरक्की को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए चीन के साथ ताउन को भी बढ़ाने पर इत्तेफाक। किसानों के लिए आसानी और सहूलत का नया बाब। पहली बार तब पंजाब की तारीख में 8 लाख किसान कार्ड जारी किए गए हैं। पहली बार तारीख में 8 लाख किसान कार्ड जारी किए गए और इस हवाले से अहम इजलास हुआ है। और ज़री तरक्की से मुतालिक ये इजलास है। पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है और इस हवाले से पंजाब हुकूमत इकदाम कर रही है। एक तरफ पंजाब हुकूमत बुआई के लिए मुख्तलिफ सुपर सीडर्स फराहम कर रही है, कभी ट्रैक्टर फराहम किए जाते हैं और अब आज ये आला सतही इजलास हुआ है और इस इजलास में मुख्तलिफ इकदामात बारे आगाह किया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत ये अहम इजलास हुआ है, जिसमें ज़री तरक्की को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए चीन के साथ ताउन को बढ़ाने पर भी इत्तेफाक हुआ है। किसानों के लिए आसानी और सहूलत कार्ड का नया बाब। पहली बार तारीख में 8 लाख किसानों को किसान कार्ड फराहम किए गए हैं। गंदम की बुआई, किसान कार्ड और ज़री मशीनरी से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई है। अहम आला सतही इजलास बारे आपको अपडेट कर रहे हैं। 186 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ लाहौर दुनिया का तीसरा आलूदा तरीन शहर करार। 216 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ भारतीय शहर कोलकाता पहले नंबर पर विराजमान है। लाहौर में सबसे ज़्यादा 250 एयर क्वालिटी इंडेक्स लोअर मॉल पर रिकॉर्ड किया जा रहा है। सूरत हाल के बारे में मजीद बता रहे हैं सोहेल कैसर। सोहेल बताइएगा। देखें, आलूदगी के एतबार से तो यूं जानिए कि जैसे लाहौर में औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स की जो सुई है वो 200 के राउंड अबाउट ही अटकी हुई है, कि मतलब कभी 10 पॉइंट ऊपर हो गए, कभी 10 पॉइंट औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स नीचे आ गया। और आज भी वैसी की वैसी ही सूरत हाल है जो गुज़श्ता रोज़ इस वक्त रिकॉर्ड की गई थी, कि इस वक्त लाहौर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 186 रिकॉर्ड किया जा रहा है और 186 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ लाहौर इस वक्त दुनिया का तीसरा आलूदा तरीन शहर है। मतलब ये कि वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स पर कोलकाता और हनोई के बाद लाहौर तीसरे नंबर पर विराजमान है। और अगर दुनिया के सबसे आलूदा शहर की बात की जाए तो वो भारतीय शहर कोलकाता है, जो इस वक्त जहां पर इस वक्त जो औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 216 है। और ये थोड़ी सी हो सकता है हैरानी की बात हो कि दिल्ली आज कैसे नीचे चला गया। तो दिल्ली आज काफ़ी नीचे दिखाई दे रहा है वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स पर और कोलकाता ने उसकी जगह ले ली है। और वियतनाम का शहर हनोई जो है वो एयर क्वालिटी इंडेक्स के एतबार से दूसरे नंबर पर है। और अगर लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों की बात की जाए तो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो आलूदगी का तनासुब है वो लोअर माल पर रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो तकरीबन 250 तक जा पहुंचा है। और उसके बाद फिर बरकी रोड का नंबर आता है, फिर इलामा इकबाल टाउन है और उसके बाद शहर के दीगर इलाके हैं। ये सूरत हाल है। लेकिन हाँ, इतनी बात ज़रूर काबिल इत्मीनान है कि सुबह के औकात के मुकाबले में इस वक्त सूरत हाल कदरे बेहतर है। कि सुबह तो ये 300 की सतह से भी तजावुज़ कर गया था लाहौर का जो औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स है, लेकिन इस वक्त 186 तक नीचे आ गया। बड़ी अच्छी बात है जी। और हम तो हर रोज़ यही उम्मीद लिए आते हैं कि लाहौर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 150 की सतह तक नीचे आ जाएगा, लेकिन फ़िलहाल ये उम्मीद पूरी नहीं हो रही। और मेरा नहीं ख्याल कि आइंदा आने वाले दिनों के दौरान भी लाहौर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 150 की सतह तक नीचे आ सकेगा। उसकी वजह वही है कि बारिश वारिश का इम्कान है नहीं, और ऑब्वियसली जब तक बारिश नहीं होगी तो गर्दो गुबार इसी तरह फ़ज़ा में मौजूद रहेगा, उड़ता रहेगा। और गर्दो गुबार ही एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो आलूदगी को बढ़ावा देता है। बहरहाल दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से ये बताया गया है जी कि इंसदाद स्मोक के हवाले से जो इक़दाम उठाए गए हैं और उठाए जा रहे हैं उनके बहुत अच्छे रिजल्ट्स निकले हैं। और हुकूमत बजा तौर पर यह क्लेम करती है जी कि इन्हीं इक़दाम की बदौलत गुज़श्ता साल की निस्बत इस मरतबा सूरत हाल कदरे बेहतर रही है। लेकिन मसला ये है कि सूरत हाल में बेहतरी के बावजूद लाहौर वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स पर पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे नंबरों पर ही विराजमान नजर आता है। सिर्फ एक रोज़ ये तकरीबन 7वें 8वें नंबर तक गया था, वरना इब्तदाई 3 नंबरों में ही इसका नाम दिखाई देता है। बहरहाल उम्मीद करते हैं कि सूरत हाल अगर बहुत बेहतर नहीं होगी तो बहुत ख़राब भी नहीं होगी। जी, आपका शुक्रिया सोहेल। पंजाब असम्बली में अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुद मुख्तार कमीशन के क़याम की करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली गई। करारदाद रुकन असम्बली राहिला कादम हुसैन और
फेल्बोस क्रिस्टोफर ने पंजाब असम्बली के ऐवान में पेश की। करारदाद में कहा गया कि तमाम अक़लियतों के मजहबी, समाजी और शहरी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुद मुख्तार कमीशन का क़याम नागुज़ीर है। मज़ीद हमज़ा खुर्शीद से जान लेते हैं इस बिल बारे। हमज़ा बताइए। हाँ जी बिल्कुल सामा, पंजाब असम्बली में अक़लियतों के हक़ूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुद मुख्तार कमीशन के क़याम की करारदाद कसरत राय से मंजूर कर दी गई है। करारदाद रुकन असम्बली रहीला खादिम हुसैन और फेल्बोस क्रिस्टोफर ने पंजाब असम्बली के ऐवान में पेश की थी, जबकि इसका मतन ये रहा कि आईन पाकिस्तान के तहत सूबा पंजाब में बसने वाली तमाम अक़लियतों के मजहबी, समाजी और शहरी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक खुद मुख्तार कमीशन का क़याम नागुज़ीर है। पंजाब हुकूमत पंजाब कमीशन बराए हकूक़ अक़लियती के नाम से एक अलहदा और खुद मुख्तार कमीशन कायम करे, जबकि मतन मज़ीद मुतालबा किया गया कमीशन बराए हकूक़ अक़लियतों के मसाइल का जायजा ले हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर सिफारिशात देगी। जबकि इसमें मज़ीद कहा गया कि इबादतगाहों के तहफ़्फ़ुज़, मजहबी आज़ादी और मसावत मौक़े के फ़रोग़ के इक़दाम तजवीज़ करने की सालाना रिपोर्ट ऐवान में पेश करेगी, जबकि इस कमीशन को मुनासिब इख्तियारात और वसाइल अमला फराहम किया जाए ताकि वो अपने फ़राइज़ मौसर तरीके से सर अंजाम दे सकें। जबकि बताता चलूँ तो रहीला खादिम की जानिब से पेश की गई ये करारदाद पंजाब असम्बली के ऐवान से कसरत राय से मंजूर की गई है। जी ठीक है हमजा, आपका बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी की खूबी रही, जमहूरी भी रहे और गवर्नर राज भी लगाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात में गुफ्तगू। कहते हैं पंजाब असम्बली ने एक सूबा बनाने के लिए करारदाद पास की। कौमी असम्बली में नए सूबे बनाने के लिए इख्तिलाफ राय मौजूद है। जहाँ नए सूबे बनाने से मुतल्लिक इत्तिफाक के राय मौजूद है, पहले वहाँ बताए जाए। जो उनकी अपनी तजवीज़ है इस पर अमल दरामद फौरी होना चाहिए। एक दफ़ा फिर से आपको बताते चलें अहम खबर के हवाले से, पीपल्स पार्टी की खूबी रही है कि जमहूरियत भी रही है और गवर्नर राज भी लगा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात में ये गुफ्तगू सामने आई है। कहते हैं कि पंजाब असम्बली ने एक सूबा बनाने के लिए करारदाद पास की है। कौमी असम्बली में नए सूबे बनाने के लिए इत्तेफाक राय मौजूद है। आगे बढ़े और आपको बताएंगे न्यू जनरल एविएशन एरोड्रोम मुरीद के पर पहली परवाज। जनरल एविएशन एरोड्रोम मुरीद के पर परवाज लाहौर एयरपोर्ट से पहुंची। पहली परवाज की कामयाब आमद पर डीजी पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी की टीम को मुबारकबाद। नई जनरल एविएशन एरोड्रोम मुरीद के जनरल एविएशन का नया मरकज बनेगी। मजीद जानते हैं मोहम्मद अली से। अली बताइए। जी, लाहौर एयरपोर्ट के बाद वॉल्टन एयरपोर्ट था, उसको जब खत्म किया गया बिजनेस हब बनाने के बाद अमेरिका में जगह दी गई थी जहाजों की टेक ऑफ लैंडिंग के लिए। जो बच्चे एविएशन पढ़ते हैं, जिन्होंने पायलट बनना है फ्यूचर के अंदर, उस हवाले से पिछले 2 साल से इस पर काम हो रहा था और इस काम को मुकम्मल कर लिया गया। आज रनवे को खोल दिया गया और न्यू जनरल एविएशन एरोड्रोम मुरीद के नाम से इसका इफ्तिताह हुआ है और तारीखी पहली लैंडिंग लाहौर एयरपोर्ट से परवाज उड़ाई गई। एक उन्होंने टेस्ट फ्लाइट उड़ाई जो मुरीद के एयरपोर्ट पे लैंड की। मौसम भी क्लियर था, स्मोक थी लाहौर में हल्की हल्की, उसके बाद मुरीद के एरिया में, लेकिन रनवे भी ठीक था और टेक ऑफ लैंडिंग भी बेहतर हुई। इस पर डीजी एविएशन एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से तमाम एविएशन टीम को मुबारकबाद दी गई और उनका ये कहना था कि फ्यूचर में जिन लोगों ने पायलट बनना है, कि जिन लोग एविएशन की इंडस्ट्री में आना, उनके लिए एक अच्छी तरबियत है। और सबसे बड़ी बात है कि ये वॉल्टन एयरपोर्ट से ज्यादा बड़ा एयरपोर्ट बनाया गया है। इसमें ज्यादा जो प्राइवेट क्लब्स होंगे वो पार्टिसिपेट करेंगे बिड आने के बाद, और वो अपने अपने जहाजों के जरिए लोगों को न सिर्फ सहूलियात देंगे, बल्कि जो लोग शौकीन है छोटे जहाजों को चलाने के, उस हवाले से उनकी भी फ्लाइंग के हवाले से इंतजाम वहाँ पे किए गए। जो बच्चे प्रॉपर वहाँ पे कोर्स करते हैं, उनके हवाले से भी एविएशन का प्रॉपर बंदोबस्त किया गया। उनके जो जितने भी शेड थे जहाजों को वो बनाए गए। इसके अलावा आपका बहुत शुक्रिया। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफी सदारत इजलास हुआ है। पीपी 153 में जारी तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया गया है। तरक्याती मंसूबों को मुकर्रर मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत की गई है। ख्वाजा सलमान रफी का कहना था कि आवाम की तरक्की और खुशहाली का सफर जारी रहेगा। मजीद जानते हैं मोहम्मद बिलाल से। बिलाल आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफी के ज़ेर सदारत पीपी 153 में जारी तरक्याती मंसूबे पर पेशरफ्त का जायजा इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में MCL और वासा के अफसरान भी मौजूद थे। सूबाई वज़ीर ख्वाजा सलमान रफी ने इजलास के दौरान पीपी 153 में मंसूबों का तफसीली जायजा भी लिया। तरक्याती मंसूबों में 4.5 अरब रुपये की लागत से हरबंसपुरा था फाटक सदर कैंट ट्रंक सेवरेज 1 अरब 10 करोड़ रुपए की लागत से, जबकि UC 148 के आमना बाग में
ٹیوب ویل کلیوں کی مرمت سیوریج اور صاف پانی کی فراہمی سمیت دیگر منصوبات شامل ہیں۔ خواجہ سلمان فکر کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق عوام کی ترقی اور خوشحالی کا سفر جاری رہے گا اور مسلم نون کی حکومت نے اقتدار میں آ کر ہمیشہ عوام کی خدمت کی ہے، جبکہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں پاکستان ترقی کی مناظر تیزی سے طے کر رہا ہے۔ جی آپ کا بہت شکریہ۔ بے ضابطگی میں ملوث واسا آفیسرز کو کھلی چھٹی، ریگولر انکوائری شروع ہونے کے باوجود واسا آفیسرز کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہو سکی۔ واسا آفیسرز کے ہی پیٹی بھائیوں نے کوئی کارروائی نہ کی۔ واسا کے 1 درجن سے زائد آفیسرز کے خلاف شروع ہونے والی انکوائریاں تعطل کا شکار۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں زین العابدین سے۔ زین بتائیے۔ واسا لاہور میں مالی بے ضابطگیوں، قواعد کی خلاف ورزی اور سرکاری امور میں بے قاعدگیوں میں ملوث آفیسر کے خلاف کارروائی کا عمل ایک بار پھر تعطل کا شکار ہے۔ ریگولر انکوائریاں شروع ہونے کے باوجود نہ سزا ہوئی اور نہ کسی افسر کے خلاف عملی ایکشن سامنے آیا۔ محکمے کے اندرونی ذرائع کے مطابق اپنے ہی بیٹی بھائیوں نے ایک دوسرے کے خلاف کارروائی آگے بڑھانے کی بجائے فائلیں دبا دی۔ نتیجتاً 1 درجن سے زائد آفیسر کے خلاف جاری انکوائریاں مسئلوں سے ادبی پڑی ہیں اور سزا اور جزا کا کسی قسم کا حاصل نہیں ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق اکاؤنٹ آفیسر اشفاق حسین کے خلاف انکوائری التباہ کا شکار ہے۔ اسی طرح ایس ٹی اوز میں چودھری عمران فاروق، حافظ عبدالغفار اور خرم شہزاد کے معاملات بھی بغیر کسی نتیجے کے فائلوں میں دفن ہو گئے۔ ایس ٹی او فیضان امتیاز اور شہباز احمد کے خلاف بھی کوئی واضح فیصلہ سامنے نہ آ سکا۔ واسا کے ایس ڈی او عارف حسین اور زاہد حسین کے خلاف کارروائی کی سفارشات بھی عملی شکل اختیار نہ کر سکی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ارسلان شاہ اور مینیجر ایڈمن عمر امین کے کیسز پر بھی کوئی حرکت نہیں ہوئی، جبکہ ایس ٹی او سعد احمد اور زاہد حسین کی انکوائریاں بھی بغیر انجام کے معطل پڑی ہیں۔ ذرائع کے مطابق محکمے کے اندر سرکاری قواعد کی سنگین خلاف ورزیاں ہونے کے باوجود متعلقہ عملہ آج بھی بغیر کسی خوف کے اپنے عہدوں پر براجمان ہے اور واسا کی کارکردگی پر ایک بار پھر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے زین، آپ کا بہت شکریہ۔ صاحبزادہ عتیق گھمن کی پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ میں تقرری بطور ایگزیکٹو ڈائریکٹر تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافی حسین سے ملاقات۔ صاحبزادہ عتیق گھمن کا کہنا تھا کہ چودھری شافی حسین نے اعتماد کیا، مایوس نہیں کروں گا۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں ورلڈ ایڈز ڈے پر آگاہی سیمینار کا انعقاد۔ وائس چانسلر پروفیسر خالد مسعود گوندل کی بطور مہمان خاص شرکت۔ شعبہ کمیونٹی میڈیسن کے زیر اہتمام HIV سے متعلق آگاہی سیشن منعقد گیا ہے، جبکہ سیمینار میں حقائق، درست معلومات اور سماجی شعور اجاگر کیا گیا۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل کا کہنا تھا کہ HIV کے بارے خاموشی توڑنا ضروری ہے۔ سجاد حسین سے مزید جانتے ہیں۔ سجاد، اس سیشن بارے بتائیے۔ جی بالکل، یہ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں ورلڈ ایڈز ڈے پر آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا اور شعبہ کمیونٹی میڈیسن کے زیر اہتمام HIV ایڈز سے متعلق جو ہے آگاہی سیشن منعقد ہوا۔ سیمینار میں حقائق، درست معلومات اور سماجی شعور اجاگر کیا گیا۔ وائس چانسلر پروفیسر خالد مسعود گوندل تقریب کے مہمان خصوصی کے پروفیسر احمد زمان خان اور ڈاکٹر عبدالماجد نے اور گیسٹ آف آنر شرکت کی۔ پنجاب ایڈز پروگرام کی ڈاکٹر قرۃ العین کی تفصیلی بریفنگ ہوئی اور ڈاکٹر فضا گیلانی نے HIV سے بچاؤ پر ویڈیو پیغام جو ہے وہ جاری کیا۔ ڈاکٹر سیما عباس کی بطور ٹیکنیکل ایکسپرٹ شرکت اور خطاب ہوا ہے۔ HIV کے بارے میں خاموشی توڑنا ضروری ہے۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل، وائس چانسلر فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل نے کہا کہ بر وقت تشخیص اور محفوظ طرز عمل افرانی پر زور دینا چاہیے۔ عطائیوں کے خطرات سے خبردار، غیر معیاری علاج سنگین نتائج کا باعث بن سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2026 میں شعبہ متعدی امراض اور HD نرسنگ پروگرام کا آغاز کیا اور شعبہ فیملی میڈیسن کو مزید مستحکم کیا جائے گا۔ اس حوالے سے ڈاکٹر عبدالماجد نے احتیاطی تدابیر اور فیملی میڈیسن کے فروغ پر زور دیا۔ ڈاکٹر فضا گیلانی کی کتاب پاکستان میں HIV کی دیکھ بھال کی صلاحیت کو بڑھانا کی رونمائی ہوئی اور معزز مہمان میں اعزازی شیلڈ تقسیم کی گئی۔ فیکلٹی، نرسز اور طالبات کی بڑی تعداد شریک ہوئی اور سوال و جواب کے سیشن میں شرکا نے جو ہے وہ بھرپور دلچسپی لی۔ جی آپ کا شکریہ سجاد۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی سینئر رہنما میاں منظور احمد مانیکا مرحوم کے گھر آمد۔ بشرا منظور مانیکا اور میاں واصل منظور مانیکا سے والد کے انتقال پر اظہار تعزیت بلاول بھٹو نے مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے دعا کی اور میاں منظور احمد مانیکا کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔
مزید تفصیلات محمد یاسین سے جان لیتے ہیں. بتائیے یاسین. یاسین سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے. ایک دفعہ پھر سے آپ کو بتاتے چلیں، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے سینئر رہنما میاں منظور مانیکا مرحوم کے گھر آمد. بشری منظور مانیکا اور میاں واصل منظور مانیکا سے والد کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا. ملک میں ڈنڈے کے زور پر نہیں چل سکتی. بزنس کمیونٹی کے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن تعاون کریں گے. آگے بڑھنے کے لیے مسائل کا حل نکالنا ضروری ہے. ٹیکس نظام میں شفافیت ناگزیر ہے. وفاق سے ٹیکس آن گڈز کی ذمہ داری صوبوں کو دے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا FPCCI لاہور میں بزنس کمیونٹی سے خطاب. انہوں نے مزید کیا کہا آپ کو بھی سنواتے ہیں. جو دیکھا ہے کہ چاہے وہ موجودہ حکومت ہو یا پچھلا حکومت ہو، ان کا زور یہ رہا ہے کہ آپ صرف ڈنڈا کے زور پہ معیشت چلائیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی معیشت ڈنڈا کے زور پہ نہیں چل سکتی. اگر ہم اپنا ٹیکس ریٹس کو کمپیٹیٹیو رکھیں، اگر ہم کاروباری طبقہ کو، بزنس کمیونٹی کو، یا جو بھی آپ کے ٹیکس کنٹریبیوٹنگ سٹیزنز، ان کو وہ عزت دے، ان کو ٹیکس نیٹ میں کوکس کرنے کی کوشش کرے، نہ کہ ان کو زبردستی زور دھونس پتہ نہیں کیسے ان کو ٹیکس سسٹم میں فورس کرنے کی کوشش کرے، تو آپ یو ول گیٹ بیٹر ریزلٹس. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کینسر اور دل کے مریضوں کی مالی تنگی اور بے بسی کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا ہے. پنجاب میں کینسر یا دل کا کوئی مریض اب اپنی جمع پونجی، گھر یا زیور نہیں بیچے گا. وزیر اعلیٰ اسپیشل انیشیٹو بائی کینسر اینڈ ہارٹ پیشنٹ کارڈ متعارف کروانے کا فیصلہ. حکومت پنجاب نے کینسر اور دل کے مریضوں کے ناقابل برداشت اخراجات کا بوجھ اپنے سر لے لیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن نے بریفنگ دی. 17 جنوری تک نواز شریف انسٹیٹیوٹ کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کے OPD بلاک کو فعال، ہزاروں مریضوں کی زندگی بچانے کا عزم پورا کیا جائے گا. نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی سرگودا کو 31 جنوری تک فعال کرنے کی ڈیڈ لائن مقرر. جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور 15 فروری سے فنکشنل ہوگا. صوبے کے بڑے اسپتالوں میں 19 ارب 90 کروڑ روپے کی ادویات اور دیگر سہولیات مہیا کی گئیں. مریم نواز کا وزیر اعلیٰ اسپیشل انیشیٹو برائے کینسر پیشنٹ کارڈ متعارف کرانے کا فیصلہ. کینسر اور دل کے عارضہ میں مبتلا افراد کے علاج کا مکمل خرچ حکومت ادا کرے گی. کینسر اور کارڈک سرجری کے لیے بھی خصوصی کارڈ متعارف کروایا جائے گا. امراض قلب میں مبتلا ہر مریض اس کارڈ کے ذریعے 10 لاکھ روپے تک کے علاج کی سہولت حاصل کر سکے گا. پہلے مرحلے میں 45,000 مریض اس کارڈ کے ذریعے مہنگے علاج کے اخراجات سے بے فکر ہو جائیں گے. چیف منسٹر کارڈک سرجری پروگرام کارڈ کے ذریعے مفت سرجری کی جائے گی. وزیر اعلیٰ نے سٹروک یا فالج کے بروقت علاج کے لیے پروگرام پلان طلب کر لیا. تینوں اداروں کے بورڈ آف گورنرز نے مجموعی طور پر 1504 اسامیوں پر بھرتی کی منظوری دے دی. حسن رضا، لاہور نیوز. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کہتے ہیں نفرت کی سیاست کے دن جلد پورے ہو جائیں گے. سپہ سالار کے خلاف اگر ہرزہ سرائی کی گئی تو پوری قوم سیسا پلائی دیوار ثابت ہوگی. یہ کیسے ممکن ہے کہ تحریک لبیک اور تحریک انصاف کا جرم ایک ہو اور سزائیں دو مختلف دی جائیں. اولڈ پنجاب اسمبلی بلڈنگ میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی پریس کانفرنس. بولے کہ پشاور جلسے میں جو زبان استعمال کی گئی وہ شرمناک تھی. NDU میں جانے والے تحریک انصاف کے ارکان پر غداری کا لیبل لگایا گیا، جبکہ یہیں پر سابق اسپیکر اسد کیسر بھی لیکچر دیتے رہے ہیں. کیا آپ فوج کو کمزور کر کے پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں؟ جس NDU میں جانے پر کہ فوج کے زیر انتظام چلنے والا ادارہ ہے، اس میں جانے پر کہا کہ یہ لوگ جو وہاں کے غدار ہیں، تو میں نے خود ادھر جب اپنا NSW کورس کیا تھا تو اسد کیسر وہاں پر لیکچر دینے کے لیے آ کر بیٹھے ہوئے تھے، تو پھر یہ تو غدار اعظم ہوئے. کیا آپ نے فوج کو کمزور، پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہے یا سیاست کو مضبوط کرنا ہے؟ فوج کو کمزور کر کے کرنا ہے. ملک محمد احمد خان نے مزید کہا کہ بانی PTI نے فوج سربراہوں کو ہدف بنایا، مگر نفرت کی یہ سیاست اب زیادہ دن نہیں چلنے والی. سپہ سالار کے متعلق ہرزہ سرائی کر کے توقع کرنا غلط ہے کہ جواب بھی نہیں آئے گا. میرا سوال بہت سیدھا ہے کہ TLP اور PTI دونوں کا جرم ایک ہے، تو پھر پابندی ایک پر ہی کیوں؟ آپ جو سپہ سالار ہیں یا جو کمان کر رہے ہیں ان کے متعلق آپ یہ کہنا شروع کر دیں، اور تو پھر اس کے بعد اگر ISPR وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دیں گے تو کیا کریں گے؟ They will give that statement. It has to come. یعنی آپ گھسیٹ کر انہیں اندر لا رہے ہیں، آپ گھسیٹ کر لا رہے ہیں کہ وہ آ کر اس پر آپ کو جواب دیں. یہ TLP والوں کا کیا گناہ ہے؟ I am asking this very fairly.
ان کا گناہ یہ ہے کہ انہوں نے 2 فوجیوں کے اوپر یا 2 رینجرز کے سپاہیوں پر یا 6 پولیس والوں کے اوپر گولیاں چلائی تھیں ماضی میں. آج انہوں نے روندا ہے کچھ ان لوگوں کو، ان کو تو آپ نے بین کر دیا. اور یہ 29 چھاونیاں جلا کر بین نہیں ہو رہے یار. اسپیکر پنجاب اسمبلی کا کہنا تھا کہ 10 مئی کو پاک فوج نے اپنی برتری زمین و آسمان پر قائم کی.